बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारे चैनल में आपको खुशामदीद करते हैं। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जिस शेर को पाला था वो शेर अब्दुल हारिस कहाँ से आया था और बचपन में आज़ाद किया हुआ वो शेर किस तरह से 10 मुहर्रम करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद पहुँचा और इसके बाद फौज अजीद के साथ इसने क्या किया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाजरीन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बचपन से एक शेर पाल रखा था जिसका नाम अब्दुल हारिस था। नाजरीन, अरबी में हारिस शेर को कहा जाता है। ये शेर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कैसे मिला, आज की इस वीडियो में मुकम्मल तफसील से इसका जिक्र करेंगे। नाजरीन, एक दफ़ा मौला अली अलैहिस्सलाम खुतबा दे रहे थे कि उसी दौरान कुछ लोग दौड़ते हुए मौला अली अलैहिस्सलाम के पास आए। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने पूछा तो उन्होंने कहा कि मौला, एक शेर आपकी तरफ आ रहा है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बैठ जाओ, ये शेर किसी को कुछ नहीं कहेगा। नाजरीन, ये बात अभी ख़त्म नहीं हुई थी कि एक बहुत बड़े शेर ने इमाम अली अलैहिस्सलाम के कदमों में सर रख कर सलामी दी। नाजरीन, इसके बाद इस शेर ने एक चंद दिन का अपना बच्चा मौला अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश किया। शेर ने अपनी ज़बान में मौला अली अलैहिस्सलाम से कहा कि मौला, मैं इस बच्चे का बाप नहीं, इसकी माँ हूँ। इस बच्चे का बाप मर चुका है। इस शेरनी ने मौला अली अलैहिस्सलाम से कहा कि मौला, मैं चाहती हूँ कि पलकर जवान भी हो जाए और महफूज भी रहे। नाजरीन, मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुतमईन होकर चली जाओ, ये मजाली का वादा है कि इसे यतीमे का एहसास नहीं होगा। मैं बच्चा इसे दूंगा जो यतीमों की परवरिश कर सकता हो। इस शेर ने कहा कि मौला, वो कौन है जो हैवानों को भी यतीमी का एहसास नहीं होने देता। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा एक बेटा है जिसका नाम हुसैन है, यतीमों की इससे ज़्यादा परवरिश करना कोई नहीं जानता। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए हुसैन, ये शेर के बच्चे को तुम ले जाओ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस चंद दिन के बच्चे को उठाया, इसके सर पर शफकत से हाथ फेरा और फरमाया कि आज से इसका नाम अब्दुल हारिस है। अब्दुल हारिस की बचपन से ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से दोस्ती हो गई। हर जगह पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ रहता था। इस शेर को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से इंतहाई मोहब्बत और अकीदत थी। नाजरीन, जब ये शेर बड़ा हो गया तो कुछ लोग मौला अली अलैहिस्सलाम के पास आए और कहने लगे, या अली, अभी शेर बड़ा हो गया है, हमें इससे खौफ आता है कि कहीं ये हमें नुकसान ना पहुंचा दे। मौला अली अलैहिस्सलाम घर तशरीफ़ लाए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से कहने लगे, बेटा मैं नहीं कह रहा, लेकिन अरब के लोग कह रहे हैं कि अब्दुल हारिस जवान हो चुका है, इससे हमें ख़तरा है। बेटा, अब्दुल हारिस को आज़ाद कर दो। नाजरीन, ये सुनना था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू आ गए। मौला अली अलैहिस्सलाम को देखकर मुस्कुराए और अपने बाबा की गर्दन में प्यार से बाहें डालकर मुस्कुरा कर कहा, जी बाबा जान, जैसे आपका हुक्म है। लेकिन इसके साथ ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इतने बड़े बड़े आंसू रुखसारों पर आ गए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बाबा जान, आज का दिन निकाल लें, कल अब्दुल हारिस आपको नज़र नहीं आएगा। इमाम ने फरमाया कि बेटा हुसैन, आज के दिन क्या करोगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रोए और फरमाया, बाबा जान, देखें बाहर शाम हो गई है और ये वक्त किसी को घर से बाहर निकालने का नहीं है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने इमाम हुसैन को सीने से लगाया। जब मौला तहज्जुद के वक्त शेर को खुराक देने के लिए गए तो अब्दुल हारिस ने कहा कि मौला, आज इतनी जल्दी। एहसान मौला ने सारी बात अब्दुल हारिस को बताई। अब्दुल हारिस ने कहा, ठीक है मौला, मैं जाता हूँ, लेकिन एक शर्त है कि एक दफ़ा मुलाकात ज़रूर हो। नाजरीन, रवायात के अंदर है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि एक तारीख याद रखना, 10 मुहर्रम 61 हिजरी मैदान करबला के पहले के पास से तुम्हें एक आवाज़ आएगी, बस इस आवाज़ पर चले आना, मुझसे मुलाकात हो जाएगी। अब्दुल हारिस ने कहा, मौला, आवाज़ कौन देगा आप? तो मौला अली ने फरमाया, नहीं। अब्दुल हारिस ने कहा, आपके भाई अब्बास। तो फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रोए और फरमाया, मेरी 4 साल की बेटी सकीना तुम्हें आवाज़ देगी या फिर हमारी अम्मा फ़िज़ा तुम्हें आवाज़ देगी। नाजरीन, आज भी करबलाए माली में वो मकाम मौजूद है जहाँ खड़े होकर बीबी
فضا نے عبدالحارث شیر کو آواز دی تھی۔ ناظرین، امام حسین علیہ السلام نے عبدالحارث کو آزاد کیا تو انہوں نے فرمایا کہ اے عبدالحارث، ملک عراق میں چلے جاؤ، وہاں پر نینوا کا ایک جنگل ہے، اس جنگل کا بادشاہ شیر مر چکا ہے، تم وہاں چلے جاؤ اور وہاں پر جا کر بادشاہی کرو۔ ناظرین، جو امام حسین علیہ السلام کا حکم مان کر عبدالحارث مدینہ سے چلا گیا۔ ناظرین، وہ عاشور کی شان تھی کہ جب امام حسین علیہ السلام شہید ہوئے تو امام کی شہادت کے بعد شور و غلپا ہوا۔ عمر بن سعد لین کا حکم تھا کہ امام حسین علیہ السلام کی لاش پر گھوڑے دوڑا دیے جائیں اور لاش مبارک کو پامال کر دیا جائے۔ یہ آواز سن کر اہل حرم میں قیامت برپا ہو گئی۔ جیسے ہی افواج اشقیاء کے اندر یہ اعلان ہوا تو بی بی فضا حضرت بی بی زینب خاتون علیہ السلام کے پاس آئیں اور کہنے لگیں کہ اے میری پاک سیدہ، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی تھے جو سمندر میں سفر کر رہے تھے کہ اس کی کشتی ٹوٹ گئی۔ وہ کشتی کے ایک لکڑی کے تختے کا سہارا لے کر ایک جزیرے میں پہنچا۔ اس ویران جزیرے میں اس نے ایک شیر کو دیکھا۔ وہ شخص شیر کو کہنے لگا کہ مجھے اذیت مت دینا، میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہوں۔ تو اس نے جیسے کہ اس صحابی کی بات سنی تو اسے مارنے کی بجائے وہ اسے صحیح راستے پر لے گیا۔ بی بی فضا نے فرمایا، اے میری پاک سیدہ، اس علاقے میں بھی ایک شیر رہتا ہے، آپ مجھے اجازت دیجیے، میں اس شیر کے پاس جا کر اسے بلاتی ہوں اور ظالموں کے ارادے سے اسے آگاہ کرتی ہوں۔ جناب فضا جنگل کی طرف جانے لگیں۔ انہوں نے عبدالحارث کاکا شیر کو صدا دی۔ جیسے ہی بی بی فضا کی آواز بلند ہونے لگی تو میں نے ان کے پاس پہنچ گیا۔ بی بی فضا نے فرمایا، اے عبدالحارث، کیا تجھے معلوم ہے کہ اے ظالم، امام حسین علیہ السلام کے جسم عطا کو پامال کرنا چاہتے ہیں اور لاش کو پامال کرنے کے بعد یہ گھوڑوں کے ٹاپوں سے ان کی لاش کو ناقابل شناخت بنانا چاہتے ہیں۔ یہ سن کر وہ شیر عبدالحارث بی بی فضا کے ساتھ آ گیا اور مقتل میں پہنچ کر امام حسین علیہ السلام کی لاش کے پاس بیٹھ گیا۔ اور ناظرین، مقتل کی کتابوں میں ہے کہ اس شیر عبدالحارث نے خون امام حسین علیہ السلام سے پیش ارگن کی، روتا رہا، یعنی کہ جب کوفی لوگ گھوڑوں پر سوار ہو کر امام حسین علیہ السلام کی لاش کو پامال کرنے آئے تو دیکھا کہ ایک شیر موجود ہے۔ گھوڑے وہاں ٹھہر نہ سکے اور بے قابو ہو کر بھاگ نکلے۔ سواروں نے بھی پلٹ کر نہ دیکھا۔ جب اس واقعے کی عمر بن سعد کو خبر ملی تو وہ لین کہنے لگا کہ اس کو کسی پر ظاہر نہ کرنا، یہ ایک فتنہ ہے۔ ناظرین، جناب فضا سلام علیہ نے شیر کے آنے کی خبر جناب زینب پاک سلام علیہ کو سنائی اور اس طرح لاش ارد پر عمل ہونے سے محفوظ رہی۔ ناظرین، کچھ لوگوں نے روایت کی ہے کہ بی بی فضا نے شیر عبدالحارث کو امام حسین علیہ السلام کی لاشیں ڈھونڈنے کے لیے بلایا تھا، کیونکہ زیدی فوج نے لاش اقدس پر گھوڑے دوڑا کر پامال کر دیا تھا اور وہ گھوڑے اواجہ کے نام سے مشہور تھے، جنہوں نے اپنی ٹاپوں سے نبی کے نواسے امام حسین علیہ السلام کا جسم اونک ڈالا تھا۔ ناظرین، اس واقعے کا ذکر کفہ جعفیہ کی کتابوں ریاض القدوس میں موجود ہے۔ اس کے علاوہ مولا سبطین کے دلدری دیوان کے صفحہ نمبر 94 اور 95 پر یہ واقعہ موجود ہے، اور انہی کی کتاب عظیم قدیس نے صفحہ نمبر 325 سے 326 پر یہ واقعہ درج ہے۔ تو جی ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ تعالی بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔